अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोअज़्ज़िज़ सामीन, कैसे हैं आप? अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे, सबकी जो है मुश्किलों को आसान फरमाए, आमीन। इसी दुआ के साथ हम सबक शुरू कर रहे हैं सूरतुल बक़रा। आयत नंबर हमारी है 81, यानी कि 81 आयत है। तो लफ़ज़ ब लफ़ज़ इंशाअल्लाह पढ़ेंगे। तो जो बहन भाई हमारे साथ हैं वो वीडियो को फुल वॉच करें और इंशाअल्लाह आपको ज़रूर फ़ायदा होगा। तो फ़ायदे के साथ साथ आपको सवाब भी होगा। तो सवाब की नीयत से ज़रूर जो है वीडियो को वॉच करिएगा। तो सबक जो है हम शुरू कर रहे हैं। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वल्लज़ीना आमनू वअमिलुस्सॉलिहाति उलाइका अस्हाबुल जन्नह हुम फ़ीहा खालिदून। वाव को गोल होंठ करेंगे तो वाव को अदा करेंगे। वाव को हमने लाम तशदीद के साथ मिलाकर पढ़ना है, ठीक है? क्योंकि तशदीद जो है जब किसी लफ्ज़ पे आती है तो इसका रूल है कि ये जब किसी लफ्ज़ पे तशदीद ये 3 दंदों वाली आती है तो वो लफ्ज़ यानी कि 2 दफ़ा पढ़ा जाता है, ठीक है? यानी कि एक जो तशदीद है अपने पिछले हरकत वाले अल्फाज से मिला के पढ़ी जाएगी और एक जिस लफ्ज़ पे आई है उस हरकत से पढ़ी जाएगी, ठीक है? तो हमने पढ़ना है वाव ज़बर लाम वल, अलिफ दरमियान में है, इसको नहीं पढ़ना, कोई हरकत नहीं है तो हम इसको नहीं पढ़ेंगे, छोड़ देंगे। वाव को लाम तशदीद से मिलाएंगे। वाव ज़बर लाम वल, लाम ज़बर ला, ज़ाल को नरमी से अदा किया जाएगा और या साकिन है इसके साथ मिला के पढ़ेंगे। अच्छा जी, तो जब हम साकिन लफ्ज़ को पढ़ेंगे तो वो भी हम पिछले अल्फाज से मिलाकर ही पढ़ेंगे, वो अपनी हरकत से नहीं पढ़ा जाएगा, ठीक है? तो तशदीद में और साकिन में क्या फ़र्क है कि तशदीद जो लफ्ज़ है वो अपने पिछले अल्फाज से मिलाकर पढ़ा जाता है, ठीक है? और फिर वो दोबारा अपनी ही हरकत से पढ़ा जाता है, 2 दफ़ा यानी कि पढ़ा जाएगा। लेकिन जो जज़म है वो सिर्फ़ एक ही दफ़ा पढ़ा जाता है और अपने पिछले हरकत वाले अल्फाज से मिला के पढ़ा जाता है, ठीक है? ये फ़र्क है सिर्फ इसमें। तो पढ़ेंगे ज़ाल ज़ेरिया ज़ी, नून ज़बरना, वल्लज़ीना, या को खींचेंगे क्योंकि या साकिन है पिछले अल्फाज पे। जब या साकिन हो और उससे पहले वाले अल्फाज के नीचे ज़ेर हो तो वो क्या होती है? या मद होती है, ठीक है? उसको 1 काउंट खींच के पढ़ा जाता है, यानी कि 1 जो है सेकंड हमने या को खींच के पढ़ना है। वल्लज़ीना। अच्छा जी, और कुछ लोग होते हैं जो वल्लज़ीना पढ़ के आगे जाते हैं, ठीक है? वल्लज़ीना आमनु, ना नहीं करना। नून के ऊपर ज़बर है, ज़बर ज़ेर पेश को हरकत को खींच के नहीं पढ़ते, आराम से पढ़ते हैं, जल्दी पढ़ेंगे। वल्लज़ीना, इस तरह बस। हमज़ा खड़ा ज़बर आ, हमज़ा के ऊपर खड़ा ज़बर है, 1 काउंट खींचेंगे, यानी कि 1 सेकंड हमने खड़ा ज़बर को खींच के पढ़ना है। ये छोटी सी अलिफ बनी हुई, ये खड़ा ज़बर है। मीम ज़बर मा, नून को हमने किससे मिला के पढ़ना है? वाव जज़म से मिला के पढ़ना है, ठीक है? नून पेश वाव, नू, वाव साकिन है पिछले अल्फाज पे पेश है तो ये क्या है? वाव मद है, 1 काउंट खींच के पढ़ेंगे। आमनू, वाव ज़बर वा, आइन ज़बर आ, वा, मीम ज़ेर मी, वामी, वामी, इनमें कोई लफ्ज़ खींचने वाला नहीं है, ना वाव ना आइन ना मीम, ठीक है? ज़बर है, यहाँ भी ज़बर है, यहाँ ज़ेर है, आराम से पढ़ेंगे, आइन निकालेंगे वस्ते हलक से। वामी, लाम के पेश को हमने किससे मिलाना है? वाव से, अलिफ से, अलिफ से, लाम से, इन चारों लफ्ज़ों से नहीं मिलाना क्योंकि चारों के ऊपर कोई हरकत नहीं है। लाम की पेश को हम मिलाएंगे स्वाद, मोटा स्वाद, इससे मिलाएंगे, ऊपर तशदीद है, ठीक है? लाम पेश स्वाद लुस, स्वाद को क्या करके पढ़ेंगे? मोटा करके पढ़ेंगे, ठीक है? लाम पेश स्वाद लुस, लाम पेश स्वाद लुस, स्वाद खड़ा ज़बर स्वा, स्वाद के ऊपर छोटी अलिफ बनी हुई है, ये खड़ा ज़बर है, 1 काउंट खींचेंगे। वअमिलुस स्वा, लमज़ेली हा, खड़ा ज़बर हा, हा के ऊपर खड़ा ज़बर है, 1 काउंट खींच के पढ़ेंगे। ताज़ेती
وعملوا الصالحات. ٹھیک ہو گیا. حمزہ پیش او، واو کو نہیں پڑھا جائے گا، کوئی حرکت نہیں ہے، لام کے اوپر کھڑا زبر ہے، یہ 5 کاؤنٹ کھینچ کے پڑھتے ہیں، اور یہ کھڑی زبر ہے 1 کاؤنٹ کھینچے گی. یہاں لام کو ہم نے تقریباً 6 کاؤنٹ کھینچ کے پڑھنا ہے. تو یہاں کس طرح پڑھیں گے؟ لام کھڑا زبر مد لا، اولا، حمزہ زیر ای، کاف زبر کا، اولا ای کا، اولا ای کا. حمزہ زبر سواد اس، حمزہ کو سواد جزم سے ملا کے پڑھیں گے. اچھا جی، یہ جو ہیں کچھ بہن بھائی جو مجھے دیکھ رہے ہیں تو آپ سوچ رہے ہوں گے میں الف کو حمزہ کیوں پڑھ رہی ہوں. ٹھیک ہے، یہ جو ہے نا قرآن پاک کا رول ہے کہ جب اس الف پہ جو شروع میں الف آتی ہے اس کے اوپر زبر زیر پیش یا کوئی حرکت آ جاتی ہے، کوئی قرآن پاک کی جو ہے جزم آ جائے، شد آ جائے، مد آ جائے، تو ہم نے کیا کرنا ہے؟ اس کو حمزہ میں کنورٹ کر کے پڑھنا ہے. ٹھیک ہے، تو یہاں حمزہ پہ کیا ہے؟ زبر. الف پہ زبر ہے تو ہم کیا پڑھیں گے؟ حمزہ کر کے پڑھیں گے اس کو. ٹھیک ہے، حمزہ زبر سواد اس، سواد کو موٹا کر کے پڑھیں گے. ہا کھڑا زبر ہا، اس ہا. با کی پیش کو لام جزم سے ملا کے پڑھا جائے گا، درمیان میں الف کو نہیں پڑھیں گے. اصحاب ال، جیم کو نون تشدید سے ملائیں گے، اور نون تشدید میں کیا ہوتا ہے؟ غنہ ہوتا ہے. ٹھیک ہے، غنہ ناک میں آواز لے جا کر ٹھہرانے کو بولتے ہیں. میں غنہ کروں گی تو آپ بہن بھائی میرے سنیں گے. جیم زبر نون جن، نون زبر نا، تا زیر تی، اصحاب الجنتی. ٹھیک ہو گیا. تو اصحاب الجناتی نہیں پڑھنا، کھینچنا نہیں ہے نون کو، نون میں غنہ کرنا ہے. اصحاب الجنتی. ہا پیش میم ہم، فا. اور جب یا ساکن ہو اور پچھلے الفاظ پہ زیر ہو، یعنی کہ یا جو ہے یہ ساکن ہے، جزم میں چھوٹی سی بنی ہوئی، اور اس کا جو پہلے والا الفاظ ہے اس کے نیچے زیر ہے، تو یا مد ہوگی یہ. ٹھیک ہے، ایک جو ہے ہم نے سیکنڈ کھینچ کے یا کو پڑھنا ہے. فا زیریا فی، ہا الف زبر ہا. تو یہاں دیکھیں الف خالی ہے، پچھلے الفاظ پہ زبر ہے، الف مد ہے، یہاں یا مد ہے، یہاں الف مد ہے، یہ لفظوں میں ہے. ٹھیک ہے، تو ہم کیا کریں گے؟ ان دونوں کو ایک ایک سیکنڈ کھینچ کے پڑھیں گے. فا زیریا فی، ہا الف زبر ہا، فی ہا. خا کھڑا زبر خا، لام زیر لی، دال پیش واو دو، واو ساکن ہے، پچھلے الفاظ پہ پیش ہے، واو مد ہے، 1 کاؤنٹ کھینچ کے پڑھیں گے. خا کو ہم نے موٹا بھی پڑھنا ہے، کھڑا زبر بھی ہے، 1 کاؤنٹ کھینچیں گے. خالدون، نون زبر نا، خالدون. وقف کریں گے، آیت مکمل ہو رہی ہے تو یہاں کیا کریں گے؟ نون کی زبر ختم ہو جائے گی، یہاں پہ کیا آ جائے گی؟ جزم آ جائے گی. خالدون. ٹھیک ہو گیا، آیت مکمل کر لیتے ہیں. والذین آمنوا وعملوا الصالحات اولئک اصحاب الجنہ ہم فیہا خالدون. ٹھیک ہو گیا، اگلی آیت پڑھتے ہیں. وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَ بَنِي إِسْرَائِيلَ لَا تَعْبُدُونَ إِلَّا اللَّهَ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا منكم
وأنتم معرضون.